उठाने की कोशिश की, हमने बिठा दिया उनको, बड़ी दुर्गत बनाई हमने। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम भी जरा, उस दिन मेरे साथ 7 लोग गार्ड थे, उस दिन से अब गार्ड की तादाद हमने 20 कर दी है, ताकि 20 को उठाने के लिए 50 लोग दरकार होंगे। कैसे हैं मरवा साहब? अच्छा सर, ये बताइए कि इमरान खान ने आज बयान दिया है कि अगर मुझे कुछ हुआ तो जिम्मेदार जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब होंगे, तो इस पे आप क्या कहेंगे? ये बयान तो फिर दफा दी, खान साहब ने अपने जिम्मेदार का तयन खुद किया है। अभी अच्छा ये बताइएगा, जलसा जो है 4 दफ़ा जो है पोस्टपोन हुआ, तो आपको लगता है कि इस बार जो 8 सितंबर की तारीख निकली है तो जलसा हो पाएगा? मेरा ख्याल है अब कोई रास्ता नहीं है सिवाय जलसा करने का, और अगर जलसा नहीं करते थे तो फिर मेरा ख्याल है सियासत छोड़ देनी चाहिए। सर किसने रब्ता किया जेल में, आपको क्या आइडिया है? और क्या किसने रब्ता किया जेल में? मोहसिन नकवी साहब ने रब्ता किया यार, कि वो मेरा उससे क्या था? मुझसे तो किसी ने रब्ता नहीं किया, मुझसे मेरे मुतालिक सवाल किए। अच्छा सर, आपने कहा था कि एनओसी की किसी की जरूरत नहीं, मैं जलसा करूंगा, लेकिन जलसे का जब दिन आया तो आपने जलसा नहीं किया, तो ये इसकी क्या वजह है? एक तरफ आप कहते हैं कि जलसा करेंगे। मेरा मौक़िफ़ आ चुका है ना, मैं जब उठा नींद से 12 बजे थे और जलसा मनसूख हुई भी 3 घंटे गुजर चुके थे, मुझसे न किसी ने रब्ता किया, न किसी ने एतमाद में लिया, और मेरा ख्याल था कि इसमें मेरा किरदार होगा, लेकिन अचानक जो फैसले हुए और जिस सूरत से हुए, इसके बाद मैंने फिर जब बयान जारी किया, उसी दिन जो है मेरा ख्याल था कि मैं उन लोगों को जो तरनोल पहुंचे हैं उनको शुक्रिया अदा करने के लिए जाऊंगा, लेकिन फिर जो वारदात हुई, पुलिस आई और ये लोग आए और इन्होंने मुझे गिरफ्तार किया, 3 घंटे फिर आया, ताकि वो टाइम ज़ाय हो जाए और मैं किसी को जमा। मरवा साहब, आपकी अली अमीन गंडापुर साहब से कल मुलाकात हुई है, कर दिया जाएगा? कितने पूरे उम्मीद है 8 सितंबर को जलसा होगा या कि मुलतवी कर दिया जाएगा? आज खान साहब से इस सिलसिले में बात हुई और मैंने खान साहब को ये कहा कि ये जिम्मेदारी आपके सर से उतरनी चाहिए, तो खान ने फिर एक नाम लिया, इस जलसे की जिम्मेदारी अली अमीन खान की है। वो जो है इस जलसे को हर हालत में इनेकाद कराने का पाबंद। कल आपकी मुलाकात हुई अली अमीन गंडापुर साहब से, क्या मामला आज है? मीर खान से मुलाकात हुई, कल अली अमीन खान से हुई। शेर अफजल साहब कौन से दोस्त है जो आपके और खान साहब के दरमियान इख्तिलाफात कराना चाहते हैं? हमारे इख्तिलाफात सारे धुल गए, कोई इख्तिलाफ नहीं रहा खान के साथ तो मेरा इख्तिलाफ नहीं था, गिले शिकवे थे, लेकिन वो जो हमारे दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह ताल्लुकात जो इस्तेमाल हुए हैं वो अब उससे भी बढ़कर हैं जो पहले थे। अच्छा सर, अली अमीन साहब ने तो बड़ी भड़के मारी थी, अब मुलाकात हो रही है, आप कितना फ्रेश महसूस कर रहे हैं? क्या यही पे बात हो रही थी ना, आपसे हम पूछ रहे थे कि खान साहब से मुलाकात का आपने कहा था कि लास्ट ऑप्शन यही है, अब मुलाकात आपकी होगी, आप कितने फ्रेश हो गए हैं? मेरी खान से आज दूसरी मुलाकात थी जी जी, और देखिए गलत फहमियाँ थी, मिसकंसेप्शंस थी, बैठने की देर थी और हवा में उड़ गए। अच्छा सर, अली अमीन साहब ने बड़ी भड़के मारी थी, जलसा होगा और हर दफा फिर वो जो पीछे मारी थी वो बढ़के थी, भड़के थी ना सर, फिर जलसा होगा फिर पीछे हट गए। अली अमीन के बस की बात तो नहीं थी। जब खान का हुक्म आ गया स्वाति साहब के जरिए कि आप जलसा कैंसिल करें, तो अली अमीन साहब में या कोई भी आदमी जो है इस ऊपर नहीं जा। आज मैंने खान साहब को तो यही रिक्वेस्ट की कि आप मेहरबानी करें, दस्तबरदार हो जाएं, ये जलसे की तारीख देने से ये हम पे छोड़ दें। तो फिर खान साहब ने कहा कि ये इस जलसे की जिम्मेदारी अब अली अमीन खान होंगे, मेरा हर हालत में आप लोगों ने जलसा करना है, मेरी तरफ से कोई भी पैगाम आ जाए, लेकिन जलसा जो है रुकना नहीं। बल्कि जलसा पोस्टपोन करने पर खान साहब ने अफसोस का इजहार किया। आपको भी दुख हुआ जलसा पोस्टपोन होने पे? सबको, पूरे पाकिस्तान को। अच्छा सर, पावरफुल हल्के जो हैं वो इमरान खान साहब के साथ है, दुख क्यों? ये क्यों? खान साहब जेल में बंदी है, उनके सामने जो पिक्चर हम जाके पेश कर देते हैं, उनके अपने वसाइल नहीं है जिससे उनके पास मालूमात आए, अपनी एक फेयर इंडिपेंडेंट ओपिनियन बनाए, तो हम जो पेश कर देते हैं उसी को सामने देख के वो राय बना लेते हैं। उनको परसुएट किया गया कि जलसे की मंसूबी जो है वो इंतशार से बचने का वाहिद रास्ता, वो जो इंतशार का पिक्चर उसके सामने पोर्ट्रे किया गया, और आप सबको इल्म है कि कौन लोग नहीं चाहते थे कि जलसा हो। एनी हाउ, जलसे
کا التوا جو ہے وہ ایک مایوس کرنے کا نام تھا. خان نے آج اس کو ریگریٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا آئندہ کسی صورت میں ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک. شیر افضل صاحب پی ٹی آئی ورکر کو وہ نام کیوں نہیں بتاتے جنہوں نے جلسہ ملتوی کیا؟ بھائی ملتوی ہو گیا کیا گڑے مردے اکھاڑ رہے ہو, چھوڑو آگے بڑھو. 8 کو بھی نہ ہو سکا تو پھر کیا ہوگا؟ 8 کو بھی نہ ہو سکا تو پھر کیا ہوگا؟ آپ جیسی کوئی چیز ضرور ہو. میری جان 8 کو کیوں نہیں ہوگا؟ پہلے بھی تو بڑے دعوے کرتے تھے. وہ یار میری بات سن, اب کوئی ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اچھا. اور میں ہم علی امین خان کے اسٹیٹمنٹ کا انتظار کر رہے ہیں. اس پہ پالیسی اسٹیٹمنٹ جائے گا پارٹی کا, اور پالیسی اسٹیٹمنٹ کے بعد ہم پھر کمپین لانچ کریں گے, اور تب ہی اب اس دفعہ ہم ذمہ داری اٹھائیں گے جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کسی صورت جو ہے منسوخ نہیں ہے. اچھا سر, آپ کو پتا تھا کہ جس دن جلسہ ہوگا یا آپ گھر میں ہوں گے تو کوئی مسئلے بھی ہو سکتے ہیں, کوئی اپنے ٹیکٹس یا کچھ اس طرح سے مینج کرنا تھا, تو اگلے جلسے کے لیے بھی گھر میں رہیں گے یا کوئی پہلے سے؟ میں تو گھر میں نہیں تھا, میں تو کسی کے گھر میں چھپا ہوا تھا. پھر سکتے کم بختوں نے 2 ذرائع استعمال کیے. ایک تو میں نے کسی میزبان پہ شبہ ظاہر کیا تھا, اس کے پیچھے 3 وجوہات تھی. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن میں نے ذمہ دار اس لیے ان کو قرار دیا تھا. نمبر 1 کہ پولیس اور ادارے جب آئے تو انہوں نے کسی سی سی ٹی وی کیمرے کو نہیں توڑا. نمبر 2 ان کے آنے اور پوری کارروائی کی ریکارڈنگ تھی اس میزبان کے پاس جو مجھے فراہم نہیں کی گئی. تیسری بات, میزبان جب میرے ساتھ بیٹھے گاڑی میں اور پولیس ہمیں لے جا رہی تھی تو تب انہوں نے انکشاف کیا کہ یہ 2 گاڑیاں جو ہیں مشکوک پھر رہی تھی, اور جس سلسلے میں انہوں نے سی او یا او سی کوئی کرنل ہوتا ہے اس سے رابطہ کیا کہ آپ کی گاڑیاں ادھر پھر رہی ہے. تو میں نے کہا کمبخت آج ہی تم نے مجھ سے رابطہ کرنا تھا جب میں آپ کے پاس آیا ہوا تھا پناہ لینے. یہ چیزیں مل کے میرے شکوک کا باعث بنی. ہو سکتا ہے یہ بے گناہ ہو, لیکن ان جواز کو دیکھ کے انسان جو ہے, میں دیکھیں اس طرح کبھی زندگی میں نہیں پکڑا گیا ہوں. اب اگر میں کسی کے پاس جا کے پناہ لیتا ہوں, جن سے پناہ لیے اسی کے ساتھ میرا میزبان رابطہ کر لے, اس کو میں کیا کہوں گا؟ اگلے جلسے پہ احتیاط کریں گے مزید؟ اگلے جلسے میں اسلام آباد میں ہوں گئی نہیں, اوپر سے نازل ہو گئی. اسلام آباد میں نہیں ہوں. کیسے آپ آنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کے پی کے ساتھ آنا چاہ رہے ہیں اس کنٹینر پہ؟ یہ دیکھیں گے نا کیا ہمارے فرائض ہمیں دیے جاتے ہیں. سرپرائز دیں گے سر. بہرحال 8 ستمبر کو اسٹیج پر مروہ صاحب ذرا کرکٹ پہ بھی کمنٹ کر دیجیے. بنگلہ دیش سے پاکستان ٹیسٹ میچ ہار گیا ہے. چیئرمین پی سی بی محسن عید المثال کامیابی پر پاکستان کرکٹ بورڈ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ویژن کس کا ہے کہ جس انداز میں پاکستان کرکٹ جو ہے گزشتہ 1 سال سے کیئر ٹیکر کے دور میں پی سی بی کے چیئرمین محسن نقوی صاحب کو لگانے کے بعد جس طرح انہوں نے میرٹ پر پنجاب میں انتخابات کا انعقاد کیا, جس طرح انہوں نے میرٹ پر حقوق بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کیا, اور جس طرح میرٹ پر انہوں نے کرکٹ کی سرپرستی کی کہ پاکستان کی ٹیم جو ہے اب دنیا کی ایک عظیم ترین کرکٹ ٹیم بن چکی ہے, اور یہ بنگلہ دیش سے شکست جو ہے اسی میں جو ہے آپ کو محسن نقوی کی کامیابی نظر آنی چاہیے. اور انشاءاللہ اس سے آگے دن دگنی رات چگنی ترقی ہوگی کرکٹ بورڈ کی جب بھی میرٹ کریں گے. جس طرح یہ کیئر ٹیکروں نے کی, جس طرح یہ فارم 47 کی حکومت کر رہی ہے, یہی اثر ہوگا. خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, کیا ڈائریکشن ملی آپ کو؟ ایک فیصلہ ہوا ہے جس کا اعلان ہم 8 ستمبر کے جلسے میں کریں گے. سیاسی نوعیت کا فیصلہ ہے کس حوالے سے؟ سر اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ آپ کو دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا؟ سر اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ آپ کو دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا؟ گارنٹی پاکستان میں کسی چیز کی ہے سر اگر اٹھا لیا گیا بھائی, آج کل انسان کا اور چوزے کا اٹھانا ایک برابر ہے. سر اٹھا کون رہا ہے بس؟ اٹھا کون رہا ہے؟ یہ ہمارے خالدہ جی ہے. سر آپ کو اٹھایا گیا, کیا آپ سے سوالات انہوں نے پوچھا, کیا ہے کہ آپ کیا انہوں نے اٹھانے کی کوشش کی, ہم نے بٹھا دیا ان کو, بڑی درگت بنائی ہے ہم نے. الحمدللہ اب ہم بھی ذرا, اس دن میرے ساتھ 7 لوگ گارڈ تھے, اس دن سے اب گارڈ کی تعداد ہم نے 20 کر دی ہے, تاکہ 20 کو اٹھانے کے لیے 50 لوگ درکار ہوں گے.